दोस्तों जम्मू कश्मीर में टेरर अटैक हुआ है। जी हाँ, 7 मासूम लोगों की जान ली गई है। दहशतगर्दी का अटैक जहां भी हो ये काबिल मजम्मत है। 7 लोगों के साथ एक डॉक्टर पे मौजूद थे, जिसके मुतालिक बताया जा रहा है कि पूरे कश्मीर में जब उनका जनाजा लाया गया तो खून के आंसू लोग रो रहे थे। लेकिन ये बात यहाँ पर नहीं रुकती। हमला कहाँ हुआ? हमला वहाँ हुआ जहाँ पर इंडिया कंस्ट्रक्शन का काम करवा रहा था। जी हाँ, ये काम हो रहा था जेटमोर टनल के नाम से। 19 टनल्स बन रहे थे जो कि कश्मीर को इंडिया के 19 रियासतों से मिला रही थी। लेकिन यहाँ पर एक और मामला आ जाता है कि ये अटैक किया किसने? दोस्तों इंडिया की मीडिया हो या पाकिस्तान की मीडिया, जी हाँ मैं मेन स्ट्रीम मीडिया की बात कर रहा हूँ, कहीं पर भी कोई वाकया हो जाता है पाकिस्तान में या इंडिया में तो दोनों का काम एक दूसरे पर इल्जाम तराशी करना ही है। लेकिन ऑफिशियली इंडिया की तरफ से कोई ऐसा स्टेटमेंट नहीं आया। लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया अगर इंडिया की देखी जाए तो वो बार बार इल्जाम लगा रहे पाकिस्तान के ऊपर। लेकिन ऑफिशियली जब तक चीज़ नहीं आती तो हम कुछ भी नहीं कह सकते, क्योंकि मीडिया का काम ही वलवेला मचाना और उसके बाद चीज़ों को बहुत ज़्यादा हाईलाइट करना। इंटरनेशनली अगर हम मीडिया की बात करें वो भी काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ को कवरेज दे रहा है। काम जो है कंस्ट्रक्शन का तकरीबन ऑलमोस्ट मुकम्मल हो चुका है। टनल्स बन चुके हैं। तकरीबन 1 से 2 महीनों में इफ्तिताह भी हो जाएगा। इसी पर हम पाकिस्तानी पब्लिक रिएक्शन लेंगे। लेकिन उससे कबल अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी सपोर्ट हमें लाजमी दिखाएं। कमेंट करके नेक्स्ट टॉपिक भी आप सजेस्ट कर सकते हैं। तो इसी के साथ चलते हैं हम पाकिस्तानी पब्लिक की तरफ और उनका रिएक्शन आप तक पहुँचाते हैं। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक हूँ, अल्लाह का बताइएगा, जो अभी अटैक हुआ है जम्मू कश्मीर में, इस पे क्या कहेंगे आप? जम्मू कश्मीर में जो अटैक हुआ है, ऐसे अटैक एक पहले भी हो चुका है जो इनके इलेक्शन के दौरान हुआ था। लेकिन ये अटैक जो है वो काफ़ी तशवीशनाक है, क्योंकि जो कश्मीर है वो एक कॉन्फ्लिक्टेड एरिया है जिसके ऊपर जो है वो यूएनओ में और इंटरनेशनली बहस होती ही रही है जब से जो है पाकिस्तान और इंडिया अलग हुए हैं उस वक्त से। तो अभी जो हालिया अटैक हुआ है उस पर मैं ये कहूँगी कि जो टनल बन रही थी, टनल प्रोजेक्ट बन रहा था, वो बहुत अहम प्रोजेक्ट था। और जब भी हम देखते हैं कि किसी भी कंट्री के अंदर कोई अहम प्रोजेक्ट या मंसूबे पर काम हो रहा होता है तो वहाँ पर इस तरीके के अटैक सामने आते हैं। तो टनल प्रोजेक्ट जो है वो उसको वैसे तो फरवरी के अंदर जो है वो उसका इफ्तिताह हो जाना चाहिए था, लेकिन ड्यू टू इलेक्शन, वहाँ पर असेंबली इलेक्शन थे तो इस वजह से उसको डिले किया गया। लेकिन अब जो है वो वहाँ पर अटैक करना इस बात का अंदिया देता है कि वहाँ पर काम अब काफ़ी मद तक या सालों तक वहाँ पर तसलसल तातुली का शिकार रहेगा। लेकिन बताया जा रहा है इंडियन ऑफिशियल्स की जानिब से कि काम जो है तकरीबन एक से 2 महीने के अंदर मुकम्मल हो जाएगा। ये तो इंडियन आर्मी की तरफ से बताया जा रहा है, लेकिन चूँकि ऐसे अटैक्स जो होते हैं वो इंसान जो वहाँ पर जाहिर सी बात है जो काम करने वाले हैं, वहाँ काम करने आए हुए हैं, वो आउटसाइडर्स भी थे, गैर मकामी लोग भी थे, वहाँ के लोग नहीं थे। तो इस तरीके के अटैक जो है इंटरनेशनली एक बहुत बुरा मैसेज देते हैं और एक पीसफुल एनवायरनमेंट को ख़राब करते हैं। तो इससे जो हमें लगता है, जो मुझे लगता है या बाकी जो आवाम है उसका पर्सपेक्टिव अलग भी हो सकता है। तो यहाँ पर काम जो है वो तातुली का शिकार हो सकता है। अच्छा तो बताइएगा, जैसे अटैक आपने कहा कोई किसी भी मुल्क में कोई भी प्रोजेक्ट चल रहा होता है तो उस पर ऐसे अटैक्स होना, इसका मतलब है उस प्रोजेक्ट के खिलाफ कोई काम। तो ऐसे ही पाकिस्तान के सीपेक के साथ भी होता हुआ नज़र आ रहा होगा आपको, फिर उसके बाद वहाँ होना। तो आपको क्या लगता है कहीं ना कहीं दोनों जानिब कोई ऐसी चीज़ें हैं जो मतलब नहीं चाहते ये कामयाब हो? देखें, हर इंसान जो है वो जब अटैक करता है, मिलिटेंट ग्रुप हो या कुछ, तो उनको कहीं ना कहीं से सपोर्ट मिल रही होती है। तो आज़ाद जो अभी कश्मीर का वाक़या, इसमें भी मिलिटेंट ग्रुप को कहा जा रहा है कि मिलिटेंट ग्रुप है उसने अटैक करवाया। और सेम ऐसे ही जब सीपेक के ऊपर हुआ तो वहाँ पर भी बीएलए की तंजीम है, तो उनके ख़िलाफ़ कहा जाता है कि उनकी तरफ से अटैक हो रहा है। तो उनके भी अपने कुछ मफादात हैं और ज़ाहिर है जहाँ पर भी ऐसी तंजीमें होती हैं उनको कहीं ना कहीं से फॉरेन फंडिंग और कहीं ना कहीं से सपोर्ट मिल रही होती है। तो अगर मिलिटेंट ग्रुप ने करवाया है तो शायद उनका इसके पीछे रीज़न हो, क्योंकि वो जो टनल है वो बहुत इंपॉर्टेंट था और वो इंडिया के साथ लिंक कर रहा था, जोड़ रहा था कश्मीर को। तो शायद वो नहीं चाहते हैं कि उनकी जो टेरिटरी है कश्मीर की वो इंडिया के हिस्से में जाए, क्योंकि कश्मीर हमेशा से चाहता है कि वो एक अलग वतन बने। अच्छा तो जैसे अभी कश्मीर, जैसे आपने कहा कश्मीर हमेशा से चाहता है कि वो अलग वतन बने, जैसे आपने बताया कि इलेक्शंस हुए, वहाँ इलेक्शन के दौरान जिसकी वजह से काम थोड़ा सा डिले हुआ। तो इलेक्शन की अगर बात करें, इलेक्शन में वोटिंग टर्नआउट इस बार जो कश्मीर का था वो पिछले जितने भी इलेक्शंस हुए उनके मुकाबले में सबसे ऊपर था। तो मतलब कश्मीरी निकल के वोट भी दे रहे हैं, फिर उसके बाद ये मामला इन सबको कैसे देखते हैं? कश्मीरी शायद कश्मीरी चाहते हैं कि वहाँ पर जो इंडियन का ऑक्यूपाइड है, मतलब
مقبوضہ کشمیر اس کو کہا جاتا ہے. تو وہ شاید چاہتے ہیں کہ وہاں پہ ڈیموکریسی آئے یا وہ اپنے رائٹ کے لیے, کیونکہ پہلے وہ ڈیموکریسی کو لے کر آئیں گے تو اس کے بعد ہی وہ اپنے رائٹ کے لیے باہر نکلیں گے نا, ورنہ تو وہاں پر آرمی کا ایسا کنٹرول ہے کہ وہ لوگ آزادی سے زندگی نہیں جی سکتے. جیسا کہ ہم سنتے ہیں یا انٹرنیشنل میڈیا پر یا لوکل میڈیا کے اوپر ہمیں بتایا جاتا ہے, تو ہم تو اسی پرسپیکٹو سے بات کرتے ہیں. تو جیسے پاکستانی مین اسٹریم میڈیا اور انڈین مین اسٹریم میڈیا کی ہم بات کریں, اٹیک ہوا, اٹیک کے بعد ایک ولولہ مچایا گیا کہ اس میں پاکستان کا ہاتھ ہے. جیسے پاکستان میں بھی کچھ ہوتا ہے تو ہماری میڈیا چلا اٹھتی ہے کہ ہماری آفیشلی اسٹیٹمنٹ نہ انڈیا کی طرف سے کبھی آئی ہے نہ پاکستان کی طرف سے آئی ہے کہ انڈیا نے اٹیک کیا یا پاکستان نے اٹیک کیا. لیکن میڈیا پہ اگر آپ دیکھیں, اگر کوئی آفیشیل اسٹیٹمنٹ نہیں دیکھتے تو ویسا بظاہر لگ رہا ہے کہ پاکستان نے اٹیک کیا. نہیں, کیونکہ ہمیں پتہ ہے پہلے سے ہی کہ جب سے انڈیا پاکستان کی پارٹیشن ہوئی ہے تو اس وقت سے دونوں جو ممالک ہیں, عوام نہیں لیکن جو ان کے حکمران ہیں, وہ جو ہیں ایک دوسرے پہ اٹیک کرتے آئے ہیں. اور سیم ایز اٹ از میڈیا بھی جو ہے وہ بھی یہی رول پلے کرتی ہے, چاہے وہ پاکستان کی ہو یا چاہے وہ انڈیا کی ہو. تو جب تک حقائق سامنے نہیں آتے تو کسی کو بھی الزام دینا یا کسی پہ ایلیگیشن لگانا, تو یہ تو مجھے نہیں لگتا کہ ایک اچھی بات ہے یا ایسا کرنا چاہیے ان کو. لیکن چونکہ یہ سلسلہ شروع سے روایت بن چکی ہے کہ جب بھی کوئی اٹیک ہوتا ہے انڈیا پر ہوتا ہے تو پاکستان کا نام لے آتے ہیں, اور پاکستان پہ ہوتا ہے تو انڈیا ہو جاتا ہے. تو یہ جو ہے وہ تو شروع سے ایک روایت بن چکی ہے. خیر, جب تک ابھی سرچ آپریشن چل رہا ہے, جب تک حقائق سامنے نہیں آتے تو کچھ نہیں کہہ سکتے کہ اٹیک کس نے کروایا ہے. مطلب کچھ بھی کہنا قبل از وقت انڈین سائڈ کشمیر پر اٹیک ہوا ہے, آپ نے سنا ہوگا, اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ یار دیکھیں, آپ سب سے پہلے تو یہ دیکھیں کہ اگر جنگ ہوتی ہے, مثال کے طور پر کوئی فائٹ ہوتی ہے, اگر دوسرا بندہ آپ کے اوپر ہتھیار تھمائے کھڑا ہے تو آپ بھی ان کے ساتھ جنگ کر سکتے. وہ بیچارے مظلوم ہے, وہ تو اپنے روزگار کی تلاش میں آئے تھے, اپنے روزگار کے لیے آئے تھے, لیکن ان پر ایسی ظلم کرنا, مطلب کہ ہم جیسے ہم پاکستانی ہیں, ہم ہمیشہ ظلم کے خلاف کھڑے رہتے ہیں اور کھڑے رہیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, ظلم جیسے آپ نے بتایا کہ ظلم جہاں بھی ہو پاکستانی اس کے ساتھ کرے, لیکن مین اسٹریم میڈیا پہ ہم دیکھتے ہیں انڈین کی جانب سے پاکستان کے اوپر ہمیشہ الزام لگایا جاتا ہے, اس پہ کیا کہیں گے؟ یار میڈیا کا تو کام یہ ہے نا ورغلہ مچانا. دیکھیں, ہمیشہ میڈیا نے کبھی بھی سچ بات کو اتنا نہیں اچھالا جتنی جھوٹی باتوں کو اتنا اچھالتے ہیں, کیونکہ وہ چھوٹی سی نیوز کو بہت بڑی بنانا چاہتے ہیں. مطلب یہ کہ جھوٹ بولتے ہیں اور آپس میں ریاستوں میں آپس میں لڑوانا چاہتے ہیں. مطلب یہ کہ وہ ہمیشہ سے ہی جھوٹ بولتے رہتے, ٹھیک ہے نا, کبھی سچ انہوں نے چلایا نہیں ہے. چھوٹی سی بات کے بتنگڑ بنا کے بہت لمبا چوڑا پیش کرتے ہیں. کہ ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پر 7 نہتے لوگوں کو مارا ہے, اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, میرے خیال سے 7 مارے, ان میں سے ایک ڈاکٹر بھی تھا, ٹھیک ہے. وہ تو معصوم تھے, وہ تو روزگار کی تلاش میں تھے. 6 جانیں اگر گننے میں کم آتی ہے لیکن ضائع تو نہیں ہوتی ہے نا, بہت بڑی تعداد ہوتی ہے. 6 جانیں بھی, 1 جان بھی اگر جاتی ہے تو بہت بڑی تعداد میں شمار ہوتی ہے وہ بھی. تو دوستو یہ تھے پاکستانی پبلک ریئیکشنز جو ہم نے آپ تک پہنچائے. دوستو پاکستانی پبلک کا مکمل طور پر اس چیز پر بلیو ہے کہ میڈیا صرف پروپیگنڈا پھیلاتا ہے, چاہے وہ انڈین سائیڈ میڈیا ہو یا پاکستان سائیڈ میڈیا ہو, وہ ان پر بلیو نہیں کرتے. آفیشلی اسٹیٹمنٹ کی بات کریں تو کہیں سے کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آئی. دوستو اور ظلم ہوتا ہے, چاہے وہ انڈیا میں ہو یا پاکستان میں ہو. مظلوموں کا قتل جہاں کہیں بھی دنیا میں ہو وہ غلط ہے, ہم سب اس کے خلاف ہے, چاہے وہ پاکستانی ہو یا انڈین ہو. دوستو اسی کے ساتھ میں اپنی ویڈیو اینڈ کرتا چلوں, لیکن اس سے قبل اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل بھی نہیں بھولے گا, جس سے ہماری ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچتی رہے گی. اور کمنٹ کر کے نیکسٹ ٹاپک آپ سجیسٹ کر سکتے ہیں, انشاءاللہ آپ کو بر وقت رپلائی بھی دیتے رہیں گے. تو ناظرین اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ, اللہ نے کے بعد.